बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खलीफा उमर बिन अब्दुल अजीज की वफात के बाद यजीद बिन अब्दुल मलिक तख्त नशीन हुआ। ये एक बदहसलत, ओबाश और अय्याश तबा इंसान था। उसका सिर्फ नाम ही यजीद नहीं था, बल्कि उसका किरदार और आदत भी यजीद जैसी ही थी। यही वजह है कि तारीख में उसे यजीद सानी के नाम से भी जाना जाता है। कहा जाता है कि वो जैसे ही तख्त नशीन हुआ, उसके अंदर की हवास्तें जाहिर हो गईं और उसका जज्बा अयाशी उमड़ कर बाहर आ गया। मोहतरम नाज़रीन, इससे पहले कि गुफ्तगू को आगे बढ़ाया जाए, आपसे इल्तमास है कि सागा क्लब इस्लामी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाएं ताकि बेहतरीन इस्लामी मौज़ूआत पर मुस्तनद हवालाजात के साथ ऐसी बेहतरीन वीडियोस आप तक बाकायदगी से पहुंचती रहें। असल मौजू की तरफ आते हैं। यजीद बिन अब्दुल मलिक ने अपनी हुकूमत के पहले दिन ही मैं नोशी और रक्स व सरूर की महफिल आरास्ता करने का हुक्म दे दिया। उसने उम्र सानी की वफात के फौरन बाद ही तमाम इस्लाहात का खात्मा करके वही पुराना निज़ाम दोबारा नाफिज कर दिया। इसके अहद हुकूमत में मिस्री और हमेरी आवेजिश दोबारा जिंदा हुई और इसी बाहमी कशमकश की बदौलत बनु उमैया का जवाल करीब से करीब तर हो गया। हुकूमत मिलते ही इसका गरूर और तकब्बुर आसमान की बुलंदियों को छूने लगा। इसी गरूर और मस्ती में यजीद बिन अब्दुल मलिक एक दिन कहने लगा, कौन कहता है कि बादशाहों को खुशियां नसीब नहीं होती। मैं आज का दिन खुशी के साथ गुजार कर दिखाऊंगा। आज मुझे कोई मुल्की खबर ना सुनाई जाए, चाहे बड़ी से बड़ी बगावत ही क्यों ना हो जाए। इसकी एक लोंडी थी जो हुस्न जमाल में बेमिसाल थी। उस लोंडी का नाम हबाबा था। यजीद बिन अब्दुल मलिक इस लोंडी से हद दर्जा मोहब्बत करता था। वो अपनी इसी लोंडी को लेकर महल में दाखिल हुआ। खुदाम ने उन दोनों की तवाज़ो के लिए उनकी खाबगाह में मुख्तलिफ इक़साम की शराब, फल, भुना हुआ गोश्त, मेवाजात और मशरूबात हाजिर कर दिए, क्योंकि उसका हुक्म था कि वो आज का पूरा दिन नहायत खुशी और जोश के साथ गुजारना चाहता है। आधे से ज्यादा दिन गुजर चुका था और अभी आधे से भी कम दिन बाकी था। वो हबाबा को गोद में लिए बदमस्ती की हालत में डूबा हुआ उसको अंगूर खिला रहा था। यजीद बिन अब्दुल मलिक ने अंगूर का एक दाना उसके मुंह में डाला। उधर हबाबा किसी बात पर हंस पड़ी और अंगूर का दाना उसकी सांस की नाली में जाकर अटक गया। यजीद ने बहुत कोशिश की कि किसी तरह अंगूर का दाना उसके हलक से नीचे उतर जाए, मगर ऐसा ना हुआ और एक झटके के साथ उसकी जान निकल गई। जो दिन वो खुशी से गुजारना चाहता था, वही दिन उसकी जिंदगी का बदतरीन दिन बन गया। यजीद बिन अब्दुल मलिक अपनी महबूबा हबाबा की मौत पर पागल और दीवाना हो गया। उसने 3 दिन तक मैयत को दफन ना करने दिया, हत्ता कि उसका वजूद गल सड़ गया। 3 दिनों के बाद बनु उमैया के सरदारों ने उसकी मैयत को छीना और दफन कर दिया। हबाबा की मौत को 2 हफ्ते भी ना गुजरे थे कि ये बदबख्त उसके फिराक में चीखता चिल्लाता हुआ इसी दीवानगी की हालत में वासिले जहन्नम हुआ। यजीद बिन अब्दुल मलिक को जब अपने मरने का यकीन हो गया तो कहने लगा, जब से मैं पैदा हुआ हूँ मुझे ये आरज़ू ही रही कि मैं किसी तरह अपने आप को मसरूर कर सकूं, लेकिन मुझे कभी सच्ची मुसरत हासिल ना हुई। मैंने हुकूमत का बोझ इसलिए अपने सर लिया था कि बादशाहत इंसान की तरक्की की मेराज है, लेकिन मुझे धोखा हुआ। मैंने जो कुछ किया है उस पर सख्त नादिम व मुतासिफ हूँ, मगर अब निदामत का वक्त गुजर चुका है। मैं नाकामो नामुराद और बारे गुनाह दुनिया से ले जा रहा हूँ। मैंने जो रास्ता अपने लिए मुंतहिब किया वो सरासर गलत था।
یزید ثانی کا دور بنو امیہ کا بدترین دور تھا۔ اسی دور میں بنو امیہ کے زوال کا آغاز ہوا۔ تمام مملکت اس کی سیاہ کاریوں اور نااہلی سے متاثر تھی۔ لوگ معاشرتی برائیوں سے تنگ آ کر صدائے احتجاج بلند کر رہے تھے۔ ہر طرف ابتری اور ذہنی انتشار کا دورہ تھا۔ اس دور میں عباسی دعوت اور پراپیگنڈا کا آغاز ہوا۔ امیر شام کی بادشاہت، یزید کے جور و جفا، امام حسین کی شہادت، حجاج کا ظلم و ستم، عرب اور غیر عرب کا فرق، نو مسلموں کے ساتھ امتیازی سلوک، مصری اور حمیری کشمکش، ایسے واقعات تھے جو بنی امیہ کی حکومت کو خاتمے کے قریب سے قریب کر رہے تھے۔ یزید ثانی کی نااہلیت اور کوتاہ اندیشی کی بدولت بنو عباس کی کامیابی کے امکان روشن تر ہو گئے اور چند ہی برس بعد اموی خلافت کا تخت الٹا دیا گیا۔ یہ دنیا عبرت سرائے ہے۔ جب خلیفہ ہارون رشید کا انجام قریب آیا تو وہ طوس میں بستر مرگ پر لیٹا کہہ رہا تھا، میں معصیت اور گناہ کا پیکر ہوں۔ میں نے ظلم و جفا میں ڈوب کر بے حد مغموم اور فکر کی زندگی گزاری۔ مجھے زندگی کا کوئی دن ایسا یاد نہیں ہے جو میں نے بے فکری کے ساتھ گزارا۔ موت تم سب سے مجھے جدا کر دے گی، قبر میرے جسم کو نکل لے گی، یہی ہر انسان کا مال ہے۔ جس وقت خلیفہ مامون رشید موت کے بستر پر لوٹ رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا، کاش مجھے معلوم ہوتا کہ زندگی اتنی مختصر ہے، کاش میں نے وہ سب نہ کیا ہوتا جو میں نے کیا، کاش جو میرے ساتھ ہونے والا ہے وہ کسی اور کے ساتھ ہو جاتا۔ مگر میں جانتا ہوں کہ اب معافی اور توبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ مستنصر باللہ ایک روز دیبا کے فرش پر بیٹھا تھا کہ اتفاق سے اس کی نظر ایک فارسی عبارت پر پڑی۔ لکھا تھا، ابن کسریٰ نے اپنے باپ کو قتل کیا لیکن اس کے بعد بادشاہی سے کوئی فائدہ حاصل نہ کر سکا۔ مستنصر باللہ کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس کے بعد وہ بیمار پڑ گیا۔ جب اس کی ماں اس کی عیادت کو آئی تو کہنے لگا، دنیا اور آخرت دونوں میرے ہاتھ سے نکل گئی۔ میں نے اپنے باپ کی موت میں جلدی کی، لہٰذا میری موت میں بھی جلدی کی گئی۔ شاہی محلات میں دم توڑتے ہوئے بادشاہوں کے الفاظ ہمیں درس عبرت دیتے ہیں کہ اس دنیا کی حقیقت کیا ہے۔ مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام نے دنیا کے چہرے سے نقاب الٹتے ہوئے فرمایا تھا، دنیا کی مثال سانپ جیسی ہے کہ اس کا چونا تو نرم و ملائم ہے مگر اس کے اندر ہلاکت خیز زہر ہے۔ بے خبر اور نادان اس کا دل دادا ہو جاتا ہے مگر ہوش مند اور عاقل اس سے ڈرتا ہے۔ اللہ کریم ہمیں گناہوں میں مبتلا ہونے سے بچائے اور ہمیں محمد و آل محمد علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔